कश्मीरी कशर एहसास कश्मीर। नमस्कार, आदाब। सरहद के दौरों के शुमारे में आप सभी नाज़रीन का इस्तकबाल है। आइए सबसे पहले नजर डालते हैं आज के शुमारे की सुर्खियों पर। पाकिस्तानी मकबूजा जम्मू कश्मीर में आवाम के दरपेश मुख्तलिफ मसाइल को लेकर कौम परस्त रहनुमा ने बुलंद की आवाज। लैंड रिफॉर्म्स बिल की मुखालफत में जिला गिजर से वुकला बिरादरी का शदीद रद्दोअमल। और श्रीनगर में मुनक्किद हुआ वर्ल्ड रेडियोग्राफी डे, मौके पर मेडिकल साइंस की तरक्की में इसकी अहमियत पर किया गया गौर खोज। पाकिस्तानी मकबूजा जम्मू कश्मीर में हुकूमत बिजली पानी की अदम दस्तयाबी, नाकिस किस्म के गंदम की सप्लाई और उसकी सब्सिडी को हटाकर और गैर कानूनी टैक्स लगाकर मकामी आवाम को परेशान करने में लगी हुई है, जिसकी मुखालफत में आवाम एकजुट होकर कौम परस्तों के साथ मिलकर आए रोज एहतजाजी मुजाहिरे करते रहे हैं। नतीजतन खौफजदा हुकूमत अब दूसरे हथकंडों को इस्तेमाल कर रही है ताकि एहतजाज करने वाली तंजीमों और आवाम पर दबदबा बना सके। इसके लिए वो कभी नए नए फरमान जारी करती है तो कभी आवाम की आवाज को उठाने वालों को झूठे मुकदमों में फंसाकर जेलों में बंद कर देती है, जिससे आजीज आते हुए अब कौम परस्त रहनुमा हुकूमत से मौजूदा दरपेश मसाइल का फौरी अजाला करवाने का मुतालबा कर रहे हैं, जिनके पूरा न होने की सूरत में वो आवाम को इकट्ठा होकर हुकूमत की मुखालफत करने की बात कह रहे हैं। मजीद तफसील हमारी इस रिपोर्ट में। पाकिस्तानी मकबूजा जम्मू कश्मीर में ऐसी कौन सी वजूहात हैं जो हुकूमत को अवामी मसाइल हल करने से रोक रही हैं? मकामी अवाम की खुर्दुनी अशिया, बिजली और पानी जैसी बुनियादी सहूलतें और गैर कानूनी टैक्स से मुताल्लिक मसाइल के इजाला करने में चौधरी अनवारुल हक की हुकूमत हर महाज पर नाकाम नजर आ रही है, या फिर यूं कहें कि हुकूमत की जानिब से इन मसाइल का हल निकालने की बजाय मुख्तलिफ कवानीन के जरिए मसनूई बुहरान पैदा किया जा रहा है। इन सब से परेशान अवाम और कौम परस्त रहनुमा वक्तन फवक्तन सफारा होकर एहतजाजी मुजाहिरों के जरिए शदीद रद्द-ए-अमल का इजहार करते रहे हैं। हालिया दिनों हुकूमत की जानिब से जारी किए गए ऑर्डर के खिलाफ कौम परस्त रहनुमा शौकत नवाज मीर ने हुकूमत को खुलेआम इंतबाह दिया है कि अवामी चार्टर पर जल्द से जल्द अमल दरामद करे। ऐसा न होने की सूरत में अवाम का जम्मे गफीर एक बार फिर से एहतजाज करने पर मजबूर होगा। आप जो कॉल दिए जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी ने, और अगर इस कॉल से पहले लोगों के ये मामलात, मेरी मुराद जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी का जो चार्टर ऑफ डिमांड है जो तहरीरी शक्ल में हमने हुकूमत को दे दिया हुआ है, अगर वो कंप्लीट ना हुआ तो अवाम बाहर निकलेगी, और इस दफा जो अवाम है वो एक एतमाद से बाहर निकलेगी, क्योंकि उसको ये एतमाद मिल चुका है कि जब आप लोग इकट्ठे होंगे तो आप अपना टारगेट अचीव कर सकते हैं। ये वो खौफ था जो इन हुक्मरानों को, इन अदारों को पड़ गया कि अगर हमने इनको बर वक्त ना रोका तो आने वाले दिनों में ये एक बहुत बड़ा क्राउड लेके लोग जो है वो इस असेंबली के सामने आके धरना देके बैठ जाएंगे और अपने मुतालबात के पूरा होने तक वो यहाँ पे बैठे रहेंगे। हुकूमत की जानिब से अवाम को बार बार कभी बिजली तो कभी गंदम तो कभी बेजा टैक्स के नाम पर इस कदर परेशान किया जाता है कि अब इनमें किसी भी सरकारी फरमान या हुकूमत या काले कानून का कोई खौफ नहीं रह गया है। वो तो बस किसी भी तरह से पाकिस्तान परस्त हुक्मरानों के मजालिम से हमेशा के लिए निजात पाना चाहते हैं। लिहाजा वो पाकिस्तानी मकबूजा जम्मू कश्मीर हुकूमत के खिलाफ एहतजाजी तहरीक में बढ़ चढ़ कर शामिल होते हैं। ऐसा करके वो हुकूमत की बजाय कौम परस्तों पर अपना एतमाद का मुजाहिरा करते आए हैं और लोगों को एक बार फिर से एहतजाज करने की बात कही जा रही है। ये इनकी खाम ख्याली है, ये अंडर एस्टिमेट कर रहे हैं इस अवामी क्राउड को जो आने वाले दिनों में एक दफा फिर सड़कों पे होगा और जिसको अब रोकना बड़ा मुश्किल है। ये बेशक ये जोर जबरदस्ती आर्डिनेंस लगा लें, मैं आपको बात ये दावे से कहता हूँ कि अवाम बाहर निकलेगी
اور عوام اپنے حق کے لیے باہر نکلی اور اس کو کسی بھی صورت نہیں روکا جائے گا. ہاں، جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی نے اپنے مختلف جو بھی ہمارے ایونٹس ہوئے ہیں ان کے اندر یا مختلف علاقوں کے اندر اپنا موقف دے دیا اور اس آرڈیننس کو جو صدارتی آرڈیننس ہے اس کو جو ہے وہ کنڈیم کیا کہ ہم اس ایسے کالے قانون کو ہم نہیں مانتے اور آنے والے دنوں میں ہمارے جلسے بھی ہوں گے, ہمارے احتجاج بھی ہوں گے اور بالکل ہم جس طریقے سے پہلے کر رہے تھے اسی طریقے سے ہم یہ کرتے رہیں گے اور ہم کسی بھی صورت جو ہے عوامی جو ایشوز ہیں ان سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. پاکستانی مقبوضہ جموں کشمیر میں کیا شہر اور کیا دیہی علاقے سب جگہ لوگوں کو کم و بیش ایک ہی جیسی دقت اور پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. حکومت کی نااہلی اور بے حسی کے چلتے لوگوں کو غیر اعلانیہ طویل وقت کی بجلی کٹوتیوں کا خمیازہ اٹھانا پڑتا ہے. اس کے ساتھ ہی بجلی کی سپلائی اتنی کم دی جاتی ہے کہ گھروں میں بجلی کے آلات بمشکل ہی چل پاتے ہیں. یہاں بجلی آئے یا نہ آئے لیکن مقامی لوگوں کو بھاری بھرکم بل ضرور بھیجے جاتے ہیں. بجلی سستی تو ضرور کر دی لیکن اب ہوا کیا کہ آپ کی بجلی کی وولٹیج کم کر دی گئی ہے, پھر آپ کی لوڈ شیڈنگ بڑھا دی گئی ہے. تو ایسے علاقے بھی ہمارے ہیں جہاں پہ لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ بہت زیادہ کر دیا گیا. اسی طرح ہمارا 5 kVA سے اوپر کا جو کنزیومر ہے اس کو پرانا ٹیرف لگ رہا ہے. جو ہمارے ساتھ چیزیں طے کی گئی تھی کہ ڈومیسٹک بلات جو ہے وہ نئے ٹیرف کے مطابق ہم سے وصول کیے جائیں گے, اس کے اندر ہمارے ساتھ جو چیٹنگ کی گئی ہے. اسی طرح ہمارے پرائیویٹ سکولز ہیں ان کو پرانا ٹیرف لگ رہا ہے. برسہ برس سے پاکستانی مقبوضہ جموں کشمیر کی حکومت عوام کو صرف اور صرف غلام کی حیثیت سے دیکھتی آئی ہے اور غلاموں جیسا ہی سلوک کرتی رہی ہے. اسی لیے یہاں کے مختلف علاقوں میں بجٹ کے فنڈز کو بچانے کے نام پر اول تو گندم پر سبسڈی کی بھاری کٹوتی کر دی گئی ہے. اس کے علاوہ گندم کے آٹے کی کوالٹی اتنی گھٹیا کر دی گئی ہے کہ کوئی بھی اسے لینے کو تیار نہیں ہے. گندم پر سبسڈی ہٹانے کی وجہ سے لوگ فاقہ کشی میں دن گزارنے پر مجبور ہیں. ایسے میں مفلسی کے عالم میں زندگی بسر کرنے والے افراد اپنے حقوق کے لیے حکومت کے خلاف یا تو احتجاج کرتے ہیں یا پھر مستقبل میں احتجاج کرنے کی منصوبہ بندی بناتے ہیں. ہمارے کور کمیٹی کے ممبر امتیاز اسلم صاحب, راشد نعیم صاحب ہیں, انہوں نے وہ موقع پہ چھاپا مارا اور وہاں پہ وہ برآمد کیا وہ گلی سڑی گندم, بدبودار گندم, جو میں یہ کہوں گا کہ جو پاسکو کا جو گودام ہے ویئر ہاؤس جس کو ریجیکٹ کیا گیا, وہ گندم یہ اٹھا کے لائے, اس کا آٹا پسوا کر یہ عوام کو دیں اور پھر یہ کہیں جی کہ ہم نے آٹے کا مسئلہ حل کر لیا, آٹے کی ایلوکیشن آپ نے کم کر دی, آٹے کا معیار آپ نے کم کر دیا, اشرافیہ کی مراحت کا نوٹیفیکیشن جاری ہو, اس پہ عمل درآمد کچھ نہیں ہوا, پراپرٹی ٹیکس کا آپ دعویٰ کر رہے ہیں جناب ہم نے 14% کر دیا. آج باغ میری بات ہوئی اپنے ممبر اسمبلی سے کور کمیٹی سے, وہ یہ کہہ رہے ہیں جناب کہ ابھی تک ہم سے پرانا طریقہ کار سے جو ہے وہ پراپرٹی ٹیکس وصول کیا جا رہا ہے. جس طرح سے سوئے ہوئے شخص کو جگانے کے لیے بار بار ہلانا پڑتا ہے, ٹھیک اسی طرح سے یہاں کے عوام کو انہیں درپیش مسائل کے تئیں حکومت کی توجہ مرکوز کرانے کے لیے احتجاج کا سہارا لینا پڑتا ہے. لیکن عوام کے احتجاجی مظاہروں سے بے خوف حکمران کو جیسے کوئی فرق ہی نہیں پڑ رہا. اسی لیے لوگ بار بار احتجاج کے ذریعے اپنی بات بحری حکومت تک پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں. تاہم یہ دیکھنا باقی ہے کہ عوام کو اپنے مقصد میں کب کامیابی ملے گی. پاکستانی مقبوضہ جموں کشمیر میں قوم پرست رہنما کی حکومت کے خلاف عوام کی آواز اٹھانے کی کوششیں قابل تعریف ہیں. بہرحال اب بات جموں کشمیر کی. موجودہ وقت میں زندگی کے دیگر شعبوں کی طرح طبی شعبے میں بھی نت نئی تبدیلیاں دیکھنے کو مل رہی ہیں. اس میں ایکس ریڈیشن کی کھوج بھی شامل ہے. دنیا کے میڈیکل سائنس میں 8 نومبر 1895 وہ خاص تاریخ ہے جس دن ولہم کونراڈ روئنٹجین کی جانب سے ایکس رے کی کھوج کی گئی تھی اور جسے لوگ ورلڈ ریڈیوگرافی ڈے کے طور پر مناتے آئے ہیں. اس کڑی میں شری نگر شہر میں ایکس رے کی ڈسکوری کرنے کی 129ویں سالگرہ منائی گئی. اس موقع پر ایک کانفرنس کا انعقاد کیا گیا جس میں ڈاکٹروں کے ساتھ میڈیکل سائنس کے ماہرین اور ریڈیوگرافرز, ریڈیولوجسٹ اور ٹیکنیشینز نے شرکت کی. یہ ہے شری نگر کا ٹیگور ہال. یہاں پر شری نگر شہر میں
हुकूमत और सोसाइटी ऑफ इंडियन रेडियोग्राफर्स और इंटरनेशनल सोसाइटी ऑफ रेडियोग्राफर्स एंड रेडियोलॉजिकल के मातहत आने वाले सोसाइटी ऑफ इंडियन रेडियोग्राफर्स कश्मीर चैप्टर की जानिब से एक्सरे की खोज करने की 129वीं सालगिरह मनाई गई। 8 नवंबर 1895 के दिन विल्हेम कॉनराड रोएंटजेन ने एक्स रेडिएशन को इजाद किया था। इनकी ये खोज मेडिकल साइंस और मरीजों के लिए इलाजो मुआलजे के लिहाज से सबसे बड़ी नेमत साबित हुई। विल्हेम कॉनराड रोएंटजेन की ऐसी अहम तरीन खोज को याद करने के लिए यहाँ पर एक कॉन्फ्रेंस का भी इनेकाद किया गया। We are today here to celebrate the World Radiography Day. Each year we are celebrating this day here at Tagore Hall. At present, there are recent advances in radiology, including MRI scanners are done nowadays, CT scanners are done, PET scanners are done. We have to do a lot to promote radiodiagnosis for the benefit of the patient care and for the society. श्रीनगर शहर में मुनक्किदा कॉन्फ्रेंस का मकसद नए नए रेडियोग्राफर्स, रेडियोलॉजिस्ट और टेक्नीशियंस को इस बात से रूबरू करवाना था कि कैसे वो मर्ज की सही जानकारी हासिल कर सकें और मरीजों को वक्त पर मयारी इलाज फराहम करवाया जा सके। इसके लिए वादी में मौजूद सभी सरकारी अस्पतालों में जदीद तरीन मशीनें कायम हैं और इनसे लोगों को मजीद बेहतर ढंग से इलाज की सहूलत मुहैया कराई जा रही है, जिसके लिए पहले इन्हें दीगर शहरों का रुख करना पड़ता था। यहाँ बहुत सीखने के लिए मिलता है, बहुत ज़्यादा सीखने के लिए मिलता है। मैं हर एक को रिक्वेस्ट करता हूँ, यहाँ आइए, यहाँ देखिए क्या मसला है, क्या करते हैं, एक रेडियोग्राफर क्या करता है डिपार्टमेंट में, ये बहुत ज़रूरी है। वादी समेत जम्मू कश्मीर के मुख्तलिफ तिब्बी इदारों में लोगों के इलाज में एक्सरे के साथ साथ पॉजिट्रॉन एमिशन टोमोग्राफी यानी पेट स्कैन, कंप्यूटर टोमोग्राफी सीटी स्कैन और मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग MRI स्कैन टेस्ट्स की भी मदद ली जा रही है और इन सभी सहूलियात से आवाम को बेहतर चेकअप का फायदा मिल सके, इसके लिए जम्मू कश्मीर के मुख्तलिफ अस्पतालों में इन सभी की जदीद तरीन मशीनें मौजूद हैं, जिन्हें चलाने वालों के लिए ऐसे आगाही प्रोग्राम काफी फायदेमंद साबित होते हैं। Conferences should always be held because workshop because उसी से तो skills upgrade होंगे। जो relevant 30 साल पहले था, 10 साल पहले था, आजकल टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस हो रही है कि yearly there are changes, rather in months also। अगर आप 30 साल पहले या 35 साल पहले बात करेंगे तब सिर्फ ये होता था, एक्सरेज होते थे और अल्ट्रासाउंड बाद में आ गया। अब तो अगर आप देखा जाए टेक्नोलॉजी इज एडवांस सो मच। रोजमर्रा की जिंदगी में रूनुमा होने वाली तब्दीलियों से हर शख्स को अपने सभी काम करने में पहले के मुकाबले काफी सहूलियत मिली है, बल्कि कामों को अंजाम देने में वक्त की भी बचत हुई है। इस बात की मिसाल बराह रास्त तिब्बी शोबे से मिल रही है। आज से तकरीबन 20 या 30 साल पहले रेडियोग्राफी में एक्सरे की सहूलत ही लोगों को मिलती थी। मेडिकल साइंस में जदीद तरीन बदलाव का ही नतीजा है कि अब सर्जन को लोगों के चेकअप करने में सटीक जानकारियां मिल रही हैं। इसके लिए कॉन्फ्रेंस में शामिल लोग इस तरह के बेदारी प्रोग्रामों को ज्यादा से ज्यादा बार मुनक्किद करवाने की बात कर रहे हैं। मौजूदा दौर सोशल मीडिया का दौर है। आजकल खबरों को जानने, अपनी राय रखने और खबरों के तबादला ख्याल में माइक्रो ब्लॉगिंग साइट एक्स का बढ़ चढ़कर इस्तेमाल हो रहा है। तो आइए एक नजर डालते हैं कुछ अहम पोस्ट पर। आफ्ताब मुगल ने एक्स पर पोस्ट किया है कि पाकिस्तान जितना मकामी अवाम को दबाएगा उतना ही वो पाकिस्तानी मकबूजा जम्मू कश्मीर हुकूमत के खिलाफ पुरएहतजाज होंगे। पाकिस्तानी इंतजामिया की जानिब से एक ऑर्डिनेंस के तहत एक FIR दर्ज की गई है। मीरपुर में लेबर एक्शन कमेटी के तहत कामगारों ने अवामी एक्शन कमेटी को आखिर तक अपना सपोर्ट देने का फैसला किया है। आफ्ताब मुगल ने एक्स पर पोस्ट किया है कि पाकिस्तानी मकबूजा गिलगित बल्तिस्तान के लोगों को पाकिस्तान बुनियादी सहूलियात खुर्दनी अशिया के लिए तरसा रहा है। या तो पाकिस्तान इनके मुतालबात पूरे करे या फिर मकामी अवाम इनसे आज़ादी हासिल करने के लिए
सरापा एहतजाज होंगे। इंफॉर्मेशन एंड PR रियासी ने एक्स पर पोस्ट किया है कि कुलगाम में डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर प्रोडक्शन एंड फार्मर्स वेलफेयर की जानिब से मेगा किसान मेले का एहतमाम किया गया। इसके जरिए लोगों को मुख्तलिफ स्कीमों और काश्तकारी में लाई जा रही तब्दीलियों के बारे में जानकारियां दी गई। जिंदादिल कश्मीर ने एक्स पर पोस्ट किया है कि BRO की जानिब से श्रीनगर जम्मू को जोड़ने वाले तारीखी जवाहर टनल का तामीरी काम पूरा होने ही वाला है। तकरीबन 63 करोड़ रुपए की लागत वाले इस मंसूबे के जरिए इलाके में कनेक्टिविटी और टूरिज्म को बढ़ावा मिलेगा। JNK स्पोर्ट्स काउंसिल ने एक्स पर पोस्ट किया है कि फेंसिंग के सेंटर ऑफ एक्सीलेंस MA स्टेडियम में खिलाड़ी अपने खेल सलाहियतों को निखार रहे हैं। आइए अब एक नजर डालते हैं पाकिस्तानी मीडिया में भारत मुखालिफ खबरों की सच्चाई की जांच पड़ताल करने वाले हमारे खुसूसी सेगमेंट झूठ का पर्दाफाश पर। इसमें हमारे नाजरीन को पाकिस्तानी टेलीविजन चैनल्स पर नश्र होने वाली झूठी खबरों की हकीकत से रूबरू करवाया जाता है। नाज़रीन, मकबूजा जम्मू कश्मीर में भारतीय फौज ने बड़े पैमाने पर कार्रवाइयां शुरू कर दी हैं। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक श्रीनगर, सोपोर, बांडीपुरा, कुपवाड़ा, इस्लामाबाद और किश्तवाड़ में बड़े पैमाने पर मुहासिरे और तलाशी की कार्रवाइयां शुरू की गई हैं। जिसे रस्सी भी सांप नजर आए वो पाकिस्तान का बड़बोला चैनल PTV है, जो आए रोज अपनी खबरों में दहशतगर्दी के खिलाफ हमेशा मुस्तैद रहने वाले भारतीय हिफाजती अमले को अवाम दुश्मन बताने की नाकाम कोशिशें करता रहता है। जबकि जम्मू कश्मीर में भारतीय फौज मुल्क और अवाम की हिफाजत में कोई कोर कसर नहीं छोड़ रही है। यही बात पाकिस्तान और उसके चहेते चैनल PTV को बुरी तरह से अखर रही है। पाकिस्तानी मकबूजा गिलगित बल्तिस्तान के लोगों की बेइत्मीनानी को बढ़ाने के लिए पाकिस्तान आए रोज एक नया शगुफा छोड़ता आया है। इसके लिए वो गंदम की सब्सिडी हटा देता है तो कभी इस मुतनाजा खित्ते को अपना सूबा बनाने की बात करता है। इतना ही नहीं, पाकिस्तानी मकबूजा गिलगित बल्तिस्तान में बैठी कठपुतली हुकूमत और हिफाजती अमले की जानिब से लोगों की जमीनों पर कब्जा करने के लिए हर साल लैंड रिफॉर्म्स बिल पेश किया जाता रहा है। इस सिमत में हाजी गुलबर खान हुकूमत की जानिब से लैंड रिफॉर्म्स बिल को पेश किया गया। इसकी वजह से लोगों में शदीद नाराजगी है और मुख्तलिफ जगहों में वकला बिरादरी की जानिब से सख्त अल्फाज में आवाज उठाई जा रही है। जिला गिजर के वकीलों ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस किया और हुकूमत से इस काले कानून को वापस लेने का मुतालबा भी किया। क्या है पूरा मामला, आइए जायजा लेते हैं हमारी इस रिपोर्ट में। बरसा बरस से पाकिस्तानी मकबूजा गिलगित बल्तिस्तान और उसमें रहने वालों की हैसियत पाकिस्तान के लिए महज गुलाम भर की ही रही है। इसीलिए वो अपना गैर कानूनी कब्जा बनाए रखने के लिए वक्तन फवक्तन साजिशें रचाता आया है। इस कड़ी में इस बार पाकिस्तान ने पाकिस्तानी मकबूजा गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत की जानिब से लैंड रिफॉर्म्स बिल पेश किया है, जो मकामी लोगों के लिए अवाम दोस्त कानून कम और काला कानून ज्यादा दिखाई दे रहा है, जो लोगों में बढ़ती बेइत्मीनानी की सबसे बड़ी वजह बनता जा रहा है, जैसा कि जिला गिजर में यकीनी होता हुआ दिखाई भी दे रहा है। गिजर में वकीलों ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए लैंड रिफॉर्म्स बिल के सख्त अल्फाज में शदीद मुखालिफत की। अब उस बिल में जो खामियां हैं उसके मुतल्लिक वकला ने 12 करारदादों के जरिए हुकाम को और जितने भी मुख्तदिर हल्के हैं गिलगित बल्तिस्तान में इनको आगाह किया कि ये अवाम खुश अवाम दुश्मन एक बिल बनाया जा रहा है जिससे अवाम के बुनियादी हुकूक सलब हो रहे हैं। आप सबको पता है गिलगित में इस वक्त जो सेटल एरिया हैं उनमें तकरीबन जो अवाम के जो मुश्तरका जो ज़मीनें हैं वो तकरीबन ख़त्म हो चुके हैं। गिजर प्रेस क्लब से वकीलों की जानिब से लैंड रिफॉर्म्स बिल में शामिल काबिल एतराज शफों पर तशवीश का इजहार किया गया, जो मकामी लोगों की जमीनों पर उनके मालिकाना हक को ही खारिज करता है। इनका मानना है कि बिल की कई शिकों में हुकूमत ने जानबूझकर इतने पेंच रखे हैं कि मकामी लोग अगर अपनी जमीनों का मामला सुलझाने जाएं तो मामला बिगड़ जाएगा और इस बात का भी खदशा है कि फरियाद करने गए लोगों को अपनी जमीनों से ही हाथ धोना पड़ सकता है। अब इस बिल में सबसे जो अहम खामी है
اس میں پارٹیبل لینڈ، امپارٹیبل لینڈ، قابل تقسیم اراضی، ناقابل تقسیم اراضی کی جو ڈیفینیشن دی گئی ہے، اس میں تو یوں لگتا ہے کہ ان چیزوں کے ساتھ اگر چھیڑا جائے تو اس سے کسی انڈیویجول کی جو ذاتی اراضیات ہیں وہ بھی متاثر ہونے کے امکانات بالکل واضح ہے۔ لینڈ ریفارمز بل حکومت کے لیے صرف زمین ہتھیانے کا ذریعہ بھر نہیں ہے، بلکہ اس کے ذریعے مختلف حلقہ پنچایتوں میں عوام کو تقسیم کرنے کی سازش رچی گئی ہے۔ اس میں دیہی علاقوں میں موجود خالی پڑی زمینوں کو ایک کمیٹی کے ذریعے اپنے اختیار میں رکھنے کی بات کہی گئی ہے۔ اس بل کو منوعاً اگر اس کو امپلیمنٹ کیا گیا تو اس میں ہم اس کو ماننے کے لیے بالکل بھی تیار نہیں ہوں گے، جس پہ باقاعدہ سپریم کورٹ، ہائی کورٹ، بار ایسوسیشن، سپریم کورٹ بار ایسوسیشن، ہمارے موجود بار کونسل اور دیگر ڈسٹرکٹ کے نمائندوں کو اس کمیٹی میں رکھا گیا اور ان کو کہا گیا کہ بھائی آپ اس میں اپنے سفارشات اور تجاویز دے دیں۔ حکومت کا مقامی لوگوں کی زمینوں پر قبضے کرنے کا کھیل بہت پرانا ہے۔ اول دن سے پاکستان کی نظر یہاں کے قدرتی معدنیات، وسائل اور لوگوں کی زمینوں پر گڑی ہوئی تھی، جنہیں لوٹنے کے لیے پاکستان سالہ سال سے حکومت اور فوج کے اہلکار ظلم و ستم کے ذریعے لوگوں کو ان کی زمین سے بے دخل کرتے آئے ہیں، اور سازشاً زمینوں کی دستاویز میں چھیڑ چھاڑ کی جا رہی ہے۔ لیکن حالیہ بل تو مانو حکومت کو مقامی لوگوں کی زمینوں کو ہتھیانے کا لیگل لائسنس دینے والا دستاویز ہے، جس کی لوگ مخالفت نہ کریں تو کیا کریں۔ اب گاؤں سطح پر ایک نمبردار کو بنایا گیا ہے، اس کے اوپر ایک نائب تحصیلدار اور تحصیلدار کو بٹھایا گیا ہے اور ان کو کہا گیا ہے کہ اور پھر ایک دو نمائندے وہ اپنے جو ہمارے ڈسٹرکٹ کلیکٹر ہے اس کے مشاورت سے وہ ایک دو نمائندے اس میں رکھیں گے۔ تو اس میں ہم کہاں تک ہم سمجھیں گے کہ وہ ایک غیر جانبدار اور مؤثر ایک وہ بنا گاؤں کے اندر، اور گاؤں کے جو معاملات کو وہ قانون اور آئین کے دائرے میں رہ کر وہ کام کر لیں گے۔ اس پہ ہمارے شدید تحفظات ہیں۔ عام طور پر پاکستانی مقبوضہ گلگت بلتستان کے عوام امن پسند ہیں۔ یہ اب تک ہر مسئلے پر پرامن جد و جہد کرتے آئے ہیں۔ گزشتہ سال بھی لینڈ ریفارمز بل کو واپس کروانے کے لیے حکومت کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا تھا۔ اس بار بھی ایسا ہی کچھ دیکھے جانے کی امید کی جا رہی ہے، لیکن حکومت کے ایسے اوچھے ہتھ کنڈوں کو دیکھ کر ہی ان کے صبر کا پیمانہ لبریز ہوا ہے، اور آنے والے دنوں میں ہنگامی صورتحال دیکھنے کے پورے آثار بنتے نظر آ رہے ہیں۔ پاکستانی مقبوضہ گلگت بلتستان کے بعد اب بات لداخ کی۔ سمندر تل سے 10,000 فیٹ اوپر اور پہاڑوں سے گھرے لداخ میں حسین نظارے، یہاں کا پرسکون ماحول، مدھم رفتار سے چل رہی زندگی سب کے دلوں کو بھا جاتی ہے۔ بلندی پر واقع ہونے کی وجہ سے یہاں آکسیجن کی کمی رہتی ہے۔ اس کے باوجود بھی یہاں کھیل سرگرمیاں جاری و ساری رہتی ہیں۔ پورے سال انڈور اور آؤٹ ڈور دونوں ہی طرح کے کھیل مقابلے کھیلے جاتے ہیں۔ کڑاکے کی سردی کے موسم میں بھی برف پر ہونے والے کھیل مقابلوں کا زور رہتا ہے، مثلاً آئس ہاکی اور آئس اسکیٹنگ، جبکہ کرکٹ، پولو، ٹیبل ٹینس جیسے ٹورنامنٹ تقریباً پورے سال ہی جاری رہتے ہیں اور یہاں کے کھلاڑیوں کا مورال ہمیشہ ہی ہائی رہتا ہے۔ کارگل سے تعلق رکھنے والی 17 سالہ ثانیہ زہرا ٹیبل ٹینس کی ابھرتی ہوئی کھلاڑی ہیں۔ لداخ میں تیزی سے آگے بڑھتے کھلاڑیوں کی جماعت میں ثانیہ جیسی نوجوان کھلاڑی اپنے کھیل کی بدولت نیا مقام حاصل کرنے کے لیے بےتاب ہیں۔ ٹیبل ٹینس کے قومی مقابلے میں حصہ لینے کے لیے لیہ آئیں ثانیہ اور ان کی ساتھی ریحانہ کوثر اپنے کھیل کے جوہر کا مظاہرہ کرنے کے تئیں پرجوش دکھائی دے رہی ہیں۔ ملک کے چھوٹے بڑے تمام شہروں میں کھیلے جانے والا ٹیبل ٹینس اب لداخ میں بھی مضبوطی سے اپنی پہچان بنا رہا ہے۔ لداخ کی لڑکیاں صرف پڑھائی میں ہی نہیں اور سپورٹس میں بھی بہت اچھے ہیں، اور مجھے لگتا ہے کہ اگر ان کو تھوڑا اور پوٹینشیل دیا جائے تو وہ بہت آگے جا پائے گی۔ اگر ٹیبل ٹینس پورے ملک میں کھیلے جانے والا کھیل ہے تو پولو ایک ایسا کھیل ہے
جو خاص طور سے لداخ میں کھیلا جاتا ہے۔ ایسا مانا جاتا ہے کہ لداخ خطے میں اس کی شروعات راجہ جامیانگ نامگیال کے دور میں 17ویں صدی میں ہوئی تھی۔ لداخ سے متصل تبت اور گلگت بلتستان میں بھی پولو ایک اہم ترین کھیل ہے۔ لیہ میں ہر سال پولو فیسٹیول منعقد ہوتا ہے، جس میں پولو کھیلنے والے مختلف کلبز حصہ لیتے ہیں۔ نہ صرف مقامی لوگوں کے لیے بلکہ سیاحوں کے لیے بھی یہ موقع ہوتا ہے پولو کھیل سے لطف اٹھانے کا۔ The polo in Ladakh is very good. We really like Ladakh. It's very exciting to watch. We don't get to see it so close in the UK. We've never seen polo before. This is our first time. It's very good. تیر اندازی یعنی آرچری بھی لداخ کے روایتی کھیلوں میں سے ایک ہے۔ پہلے یہاں کے لوگ شوق کے طور پر شکار کے لیے تیر اندازی کرتے تھے، لیکن یہاں کے لوگوں کا یہ مشغلہ آہستہ آہستہ کھیل کی صورت اختیار کر گیا۔ یہاں آرچری فیسٹیول کا انعقاد کیا جانے لگا اور آرچری کلبز بھی کھل گئے۔ اسٹینجن لوٹس جیسے کھلاڑی ہر روز اس کی پریکٹس کرتے دیکھے جاتے ہیں۔ برسوں سے آرچری کی پریکٹس کر رہے اسٹینجن اب تک درجنوں ٹورنامنٹس میں انعام جیت چکے ہیں، حالانکہ ابھی بھی وہ روایتی طور پر دھنوش کا ہی استعمال کرتے ہیں۔ لداخی کلچر میں بھی آتا تھا، پہلے زمانے میں تو ڈھیر شیر لگا کے ٹوپی شوپی لگا کے کھیلتے تھے۔ پہلے گاؤں میں آرچری ٹورنامنٹ ہوتے تھے، ابھی تو اتنا نہیں ہوتا ہے جی۔ اب بات کرتے ہیں ملک کے سب سے مشہور کھیل یعنی کرکٹ کی، جو لداخ میں بھی کافی مقبول ہو چکا ہے۔ راجدھانی لیہ میں آئے دن کرکٹ ٹورنامنٹ منعقد ہوتے رہتے ہیں۔ لداخ کے گوشے گوشے سے کھلاڑی لیہ میں جمع ہوتے ہیں اور کرکٹ سے لطف اندوز ہوتے ہیں۔ آج کی تاریخ میں مرکز کے زیر انتظام اس علاقے میں چھوٹے بڑے تقریباً 50 کرکٹ کلبز ہیں۔ ان ٹورنامنٹس کے ذریعے کھلاڑیوں کو اپنے کھیل کو آزمانے اور اپنے کھیل کو بہتر بنانے کا موقع فراہم ہوتا ہے، چاہے کرکٹ ہو یا کوئی اور کھیل۔ یہاں کے کھلاڑیوں میں کھیل ہنر اور صلاحیت کی کوئی کمی نہیں ہے، بس ضرورت ہے بہتر موقع ملنے کی، جو انہیں اب ملنے لگے ہیں۔ ناظرین، اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت۔ اگلے ہفتے اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات۔ تب تک کے لیے نمسکار، خدا حافظ۔